महाजरीन थे उनको जो है वो 3 लाख रुपया मेरा था। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत ने उनको जो है 2 लाख रुपया मजीद दिया और 5 लाख रुपया करवाया। यहाँ इस हवाले से उन्होंने क्या काम किया है, मंगला डैम के हवाले से क्या काम किया है। यहाँ मैं कहता हूँ ब्रिस्टर साहब ने, आप बात कर रहे हैं, मैं कहता हूँ कि जितने भी काम इस काम का अरसे में हुए हैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने किए। आज मैं उस दिन भी मैं ये बात कर रहा था, ये खाड़ का डाइक जो है, ये खाड़ डाइक आज एक हमने वहाँ एक खूबसूरत बस्ती बना दी है, खूबसूरत बस्ती बन रही है इस वजह से कि आज वो खाड़ एक दिन भी वहाँ ब्रिस्टर साहब जो हैं वो उस हल्के में नहीं गए। वहाँ उस इलाके में जाकर उन लोगों से उन्होंने पूछा कि कभी एक दफा बता दें कि महाजरीन जो आबाद हैं, जिन्होंने 65 में भी इन्होंने कुर्बानी दी, आज फिर उन्होंने कुर्बानी दी, मीरपुर के लोगों ने कुर्बानी दी, वो कितनी दफा उन महाजरीन के पास गए हैं। ठीक है, वैसे बहुत अच्छा होता कि चौधरी अरशद साहब भी होते हैं, उनको मैंने दावत दी थी, उन्होंने कहा जलसे के हवाले से वो थोड़ा मसरूफ हैं, अगर वो होते तो बहुत अच्छा होता, वो जवाब भी देते। हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको हम टेलीफोन लाइन पर ले सकें। जी नवीर गोगा साहब, मैं एक बात चौधरी साहब से शेयर करना चाहता हूँ कि मौजूदा मुस्लिम कौंसिल की हुकूमत ने इस 5 साल के अरसे में सिर्फ उछल कूद तो की है, लेकिन जो वो प्रैक्टिकली बिल्कुल ये आप देखें, आपने चौधरी साहब ने बात की, ये आप न्यू सिटी आप जाके विजिट कर लें। एक बात मैं करना एक साल पहले तक राजा साहब सब तारीफें कर रहे थे। अच्छा, जिस तरह मैं आज बात कर रहा हूँ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की, इस तरह राजा साहब मुझसे ज्यादा कर रहे थे। उस वक्त राजा साहब भी उछल कूद कर रहे थे। मेरी बात मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन ये असल हकीकत बात कर रहे हैं। आपको फिल्में एक साल पहले सर मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर मैं ये चलो आज मैं आपसे तय कर लेता हूँ, अगर मैं अपनी बात को साबित न कर दूं कि मैंने मजलिस आमला के इजलास में जो वो अपनी हुकूमत पर तनकीद मंगला डैम के हवाले से ना की हो, जबीर के अंदर मेरे पास फिल्म अगर मैं साबित ना करूं तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। कि मैंने उस वक्त भी जो कितना अर्सा पहले की बात है, जिले के सदर की हैसियत से, कितना अर्सा पहले की बात है, जब अपनी सरदार अतीक महान साहब की हुकूमत थी, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, तो मेरा जब पहली हुकूमत थी, डैम के हवाले से मेरा मौकफ बिल्कुल वाज़ेह रहा है। आप अपने प्रेस क्लब के जो सदूर हैं उनसे पूछ लें, मैं आपको उनको आप लाइन पे ले लें कि मैंने जो वो मीरपुर के अंदर मुजाहरे किए हैं अपनी हुकूमत जिले के सदर होने के बावजूद, ये MSF और यूथ आप किसी भी मैं आप तो मुजाहरे तो इन्होंने भी किए हैं बोर्ड के खिलाफ। सुने मेरी बात सुने, मोहतरमा नहीं तारिक साहबा से पूछे कि मैंने जो वो जाके वहां पे उस वक्त भी मैं जिले का सदर था, वो मेरे साथ थी। मैं आपको चंद लोगों को ऐसे नाम बता रहा हूं कि जो मेरे साथ तकरीरें करते रहे। ये आप बोर्ड कॉलोनी में मैंने अपने ही जलसे में तकरीर की थी कि मैं अपनी हुकूमत के खिलाफ तारीख वो चलाऊंगा अगर उन्होंने मुतासिर मंगला डैम की मदद न की। ये मोहतरमा सुने, मैं बात कर रहा हूँ, बिजली का गोगा साहब को बात कंप्लीट कर लें, गोगा साहब को बात कंप्लीट कर लें। आपने मुझ पर इल्जाम लगाया था ना, मैं उसको साबित कर रहा हूँ। मैं आपने हाँ मैं एक और चौधरी साहब मैं आपसे जो वो बताना चाहता हूं आपको कि मीरपुर के अंदर मेरा एक बारिश के अंदर सर्दी के अंदर एक बहुत बड़ा जुलूस था मीरपुर, और तमाम यूथ जो थी वो मीरपुर से थी, मैं अपने खड़ी से नहीं लेके आया था। और मीरपुर के कम से कम 400 नौजवानों, उस वक्त भी सरदार अतीक खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो मैंने चौक शहीदा में एक बहुत बड़ा मुजाहरा किया था अपनी हुकूमत के होते हुए जिले के सदर की हैसियत से कि हम मुतासरीन मंगला डैम में देखें। पहले हम मीरपुर में रहते हैं और मीरपुर के लोगों का हमें बात करनी चाहिए। हमें हुकूमतें ये आनी जानी है, पहले कौन था फिर आज कौन है कौन आएगा, इसके बारे में पहले मीरपुर के वसाइल के बारे में मैं आप वोटो को कहता हूँ, वोटो साहब आए, वो मुतासरीन मंगला डैम के लिए किसी बड़े पैकेज का ऐलान करें। ये जो वापडा की ज्यादतियों का जो वो आप सुन लें, आप ये देखें, ये साइट जो जिन्होंने सिलेक्ट की है, ये जो न्यू सिटी है, इसकी जगह देख लें कितना मीरपुर के लोगों के साथ जुल्म है, कितनी ज्यादती है कि ऐसी जगह को सिलेक्ट किया गया जहां पे अगले 20 साल तक आबादकारी मुश्किल है, जहां पे एक चंद बारिशें हुई हैं और वहां ना सेवरेज है, ना बिजली है और न सड़कें। मैं समझता हूं कि भुट्टो साहब उसका ऐलान करें। गैस का मीरपुर का प्रॉब्लम है, हर सेक्टर के अंदर गैस नहीं पहुंच रही अभी तक, कितना अरसा हुआ है इस गैस को आए हुए। भुट्टो साहब वो आके ऐलान करें जी के कसूरवार पीपल्स पार्टी है या मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है? दोनों है, दोनों हैं। आप नेक पाक हैं, साफ हैं। देखिए हमारी नई पार्टी है, हम नए जज्बे के साथ फिलहाल तो फिलहाल हम मलिक साहब हम इंशाल्लाह इन तमाम बातों को सामने रख के सियासत करेंगे। हम आइंदा आने वाले वक्त में नौजवानों को रोजगार देंगे, हम अपने इनकलाब जो है वो इस मीरपुर के नौजवानों के जरिए लाएंगे और इंशाल्लाह हमारे जिला मीरपुर के लोग और बिलखसूस नौजवान ये गयूर लोग हैं, जुर्रतमंद हैं, गैरतमंद हैं
اور اللہ کے فضل و کرم سے کسی بھی آزمائش میں وہ پورا اترنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور ہم نے آنے والے وقت میں ان کے ذریعے اس بے روزگاری کو، اس کرپشن کو، اس ناانصافی کو، اس جو ایم ڈی اے کے ظلم و ستم کو، اس بلدیہ کی ناانصافیوں کو، اور بالخصوص جو ہے وہ وابڈا کو. تو فاروق حیدر صاحب تھے نا ایم ڈی اے کا کچھ کر لیتے وہ پرائم منسٹر ہے. وہ کر رہے تھے، انہوں نے سارا کچھ کر لیا تھا. یہ چوہی اشرف صاحب اگر اس بات کی تائید نہ کریں تو یہ ذاتی کریں گے چوہی صاحب. دیکھیں جو سچی بات ہو رہی ہے اس کو ایگری کرنا چاہیے. دیکھیں میرے اچھے، میں نے پہلے کہا تھا اب آپ کدھر تائید کریں گے؟ اب تو آپ کے ساتھ ہی نہیں ہے. اچھے دوست ہیں بڑے راجہ صاحب. بات یہ جب یہ آئیں گے تو پھر دیکھیں گے نا. ابھی تو جو کچھ ہوا ہے، فاروق حیدر صاحب کچھ کام کر رہے تھے ایم ڈی اے کے حوالے سے اس حوالے سے، لیکن کوئی بات سامنے تو نہیں آئی نا. پتہ تب چلتا ملک صاحب اگر کچھ ٹھیک ہے. کرتے تو باتیں کرنے میں باتیں تو باقی لوگ کہا تھا نا کہ میں نے الیکشن لڑنا تو ایم ڈی اے کو نہ چھڑے. ہماری جو کمائی ہے وہ ایم ڈی اے سے. ابھی راجہ صاحب بھی بڑی خوبصورت تقریر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تقریر تو الگ بات ہے نا یہ، لیکن بات یہ ہوتا ہے کہ اس میں عمل کی بات ہے کہ فاروق حیدر صاحب بڑے اچھے، بڑے زبردست آدمی تھے. انہوں نے لوگوں کو امیدیں تھیں، لیکن باتیں کرتے رہے. ان کو سمجھ نہیں لگی کہ ہوا کیا ہے، میں کدھر بن گیا ہوں، کیا ہو گیا ہوں. لیکن وہ ان کی اپنی ایک بات ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا. بات یہ ہے ملک صاحب کہ ابھی آپ کے اس پروگرام کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس میرپور کے لیے یہاں ہم لوگوں کو یہ بات جب کیا گیا تھا، پہلے منگلہ ڈیم جب بنا تھا، اس میرپور کے لوگوں نے قربانی دی تھی. اپنی آباء و اجداد پہ پانی جو ہے وہ چڑھایا قبروں پہ، اور آج بڑی بڑی کوٹھیاں پھر جو ہیں وہ ڈوب رہی ہیں. بات یہ ہے، اس میں یہ میں پوچھنا چاہوں گا آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے کہ جو ہمارے یہاں کے ممبر اسمبلی تھے، جو منتخب نمائندے تھے، انہوں نے اس میرپور کو کیا دیا. اور آج دیکھ لیں، میں آپ کو ایک بات واقعہ میں سناتا ہوں کہ آج جو میرپور کے لوگوں کی زمینوں کا معاوضہ دیا گیا ہے وہ 5 لاکھ 5.5 لاکھ روپیہ. وہیں جا کر آپ دیکھ لیں کہ اس وقت 25-30 لاکھ روپیہ سے کم کنال نہیں مل رہی ہے. وہیں نزدیک ہی اسی جگہ پہ. اچھا، نیو سٹی کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ نیو سٹی کے بارے میں، نیو سٹی کی جو حالت آپ جا کے دیکھیں، جو حالت کیا، میں جاتا رہتا ہوں، میں جاتا رہتا ہوں. اگلے پتہ نہیں آپ کیسے واپس آ جاتے ہیں. ایک ہفتہ پہلے میں گیا کہ وہاں تو بالکل یہ صحیح ہے کہ کوئی انسان کے رہنے کی وہ جگہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس وقت، کوئی نہ ہو تو اس کو سڑک کی حالت ہے. اور ایک پلاٹ میں اگلے دن وہ سب لوگ وہاں بندرار کالونی کے باقی لوگ جو ہیں وہ کالونی کے ساتھ لوگ مجھے قصوروار کون ہے؟ آپ کی جماعت ہی ہے نا قصوروار صاحب. وابڈا، دیکھیں نا، اس میں وابڈا والوں کی بات ہے. بات وابڈا کی کر رہے ہیں، وابڈا کی کر رہے تو ہیں. آپ کی وزارت کیا کر رہی ہے؟ وزارت امور منگلہ ڈیم پوری ایک وزارت ہے، وہ کیا کر رہی ہے؟ اور ہماری حکومت، ہماری جماعت اس میں پوری طرح لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے. اب کسی کا الزام بھی تو نہیں لگا سکتے نا، آپ پچھلے 10 سال سے حکومت کر رہے ہیں. حکومت اس ایک بات میں کرتا ہوں کہ ہم نے یہ کہا ہے کہ جب تک وہ تمام سہولتیں نہیں پہنچائی جائیں گی اس وقت تک ہم پانی نہیں بھرنے دیں گے. یہ تو سارے کہہ رہے ہیں، سارے کیا کہہ رہے ہیں. راتوں رات کسی دن پانی بھر گیا تو پھر یہ ہو نہیں سکے گا. پھر لوگ پانی میں جائیں گے، لوگ دیکھیں گے. پھر ہم وہ جو 24 مارچ کو جس طرح میرپور کے لوگ باہر نکلے تھے اس سے بھی 3 گنا زیادہ لوگ. لیکن چوہدری اشرف صاحب، آپ ایسی جماعت میں ہیں جو جماعت امور منگلہ ڈیم کی وزارت پچھلے 10 سال سے لے کے بیٹھی ہوئی ہے، اور نیو سٹی کی جو سلیکشن ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، معاوضہ جات کے مسائل آپ کے سامنے ہیں، سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. چلیں، گوگا صاحب بھی کچھ عرصہ پہلے آپ کی پارٹی کا حصہ تھے. وہ ان کی بات ٹھیک ہے، وہ رہے ہیں بالکل. ایک میں بات کہتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ وہ اس وقت جو صورتحال ہے اس وقت نیو سٹی میں کہہ رہا ہوں میں بالکل، بلکہ وہ ایک تو سہولتیں دینے کی بات ہے کہ جی پانی، بجلی یا سیوریج کی دور کی بات ہے. میں آپ کو بتاؤں ملک صاحب کہ وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ کوئی ایسا پلاٹ جو ہے وہ مکان تعمیر ہونے کے قابل نہیں ہے. وہ ایسی جگہوں پہ پلاٹ جو ہیں بنائے گئے ہوئے ہیں. میں نے کمشنر منگلہ ڈیم سے بات کی، منسٹر امور کشمیر منسٹر منگلہ ڈیم سے بات کی کہ جب یہ لوگوں کو متبادل جگہ دیں، جب تک یہ جگہیں اس قابل نہیں ہوں گی لوگ تعمیر. وہاں حالت یہ ہے کہ سڑک جو ہے وہ 150 فٹ اونچی ہے، صحیح ہے، اور پلاٹ نیچے ہے، یا پلاٹ اوپر ہے 150 فٹ اوپر ہے اور آدھا نیچے، اس سے زیادہ نیچے ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتا وہاں جو صورتحال بنی. ابھی میں چاہوں گا کہ آنے والے الیکشن کے حوالے سے ہم بات چیت کر لیں. گوگا صاحب، آپ کچھ جواب دینا چاہ رہے ہیں جو یشور صاحب کی باتوں پہ، یا ہم آنے والے الیکشن کی بات شروع کر دیں؟ جی بالکل. ایک بات جو ہے وہ مجھے چوہدری صاحب سے کیونکہ تھوڑا سا گلا ضرور ہے کہ انہوں نے
इस पे जो है वो मैंने चंद लोगों के नाम बता के इन्होंने कहा नहीं कि तकरीर कर, मैं बात कर रहा हूँ, मैं तकरीर नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ। और दूसरी बात यह है कि मैंने बिल्कुल आपको ये इतना बड़ा दावा कर दिया है कि मैं अगर ये बातें अपनी साबित न कर सकूं तो मैं सियासत छोड़ दूंगा कि मैंने इस अपनी हुकूमत में कितने मुजाहरे किए और किस हवाले से आप सियासत न छोड़ें, आपकी बड़ी जरूरत है। मैं